बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या खातमन नबिय्यीन। मोहतरम दोस्तों, व्हाट्सएप के ऊपर एक मैसेज मुझे मौसूल हुआ और वो मैसेज एक कादियानी मरज़ई लड़की का था। ये मैसेज मैं आपको सुनाना चाहता हूँ और वो मैसेज क्या है, आपको सुन के बहुत खुशी होगी। इंतहाई तवज्जो के साथ ये हमारी मुकम्मल गुफ्तगू सुनिएगा। वो लड़की कहती हैं, हमारी बहन, मैं लाहौर से हूँ, लिहाजा मैं अपने मज़हब के बारे में रिसर्च कर रही हूँ। मैंने कहा जी, मुसलमान होकर इस्लाम की रिसर्च, क्या आप इस्लाम से मुतमईन नहीं हैं? तो कहती हैं जी, मैं बहुत मुतमईन हूँ, मैं आपसे ऑडियो कॉल पर बात करना चाहती हूँ। मैं मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी के बारे में जानना चाहती हूँ, मैं इसके मानने वाली हूँ। मैं रोज़ आपकी वीडियो देखती हूँ, लिहाजा मैं मुसलमान होना चाहती हूँ। मुझे कलमा पढ़ाओ। मुझे अपने मुसलमान होने का बहुत शक है या शौक़ है, पता नहीं क्या लिखा है। मुझे कलमा पढ़ाकर मुसलमान करो। अच्छा जी, ये मैंने ऑडियो फिर सेंड किया और आगे फिर ये गुफ्तगू हुई है, ज़रा तवज्जो से सुनिएगा। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह जी। आप मोहतरमा कॉल कर लीजिएगा, लेकिन अभी नहीं, ऑडियो कॉल करिएगा। व्हाट्सएप पे कॉल नहीं करनी है आपने, लेकिन ये है कि कोई 2 घंटे बाद आप करिएगा, ठीक है? अभी थोड़ा सा मैं मसरूफ़ हूँ, तो फिर सुनते हैं आप क्या कहती हैं। जज़ाकल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। मैं एक मंथ से आपकी वीडियो सुन रही हूँ, लेकिन मैं अहमदिया मज़हब छोड़ना चाहती हूँ। आप मुझे कलमा पढ़वा के मुसलमान करें। मैं ये झूठा ये ना मज़हब है ना फ़िरका है, लेकिन मैंने अपनी अम्मी अब्बू को भी कहा है कि मैं मज़हब छोड़ना चाहती हूँ। मेरे अब्बू ने कहा कि मैं तुम्हें कत्ल कर दूँगा, लेकिन आप मुझे ना घर वालों से चोरी कलमा पढ़वा दें। मैं मुसलमान होना चाहती हूँ। मैं बहुत परेशान हूँ, मुझे अब्बू ने बहुत मारे, लेकिन प्लीज़ आप मुझे कलमा पढ़वा दें। मैं बहुत परेशान हूँ, लेकिन ये लानत भेजना चाहती हूँ। मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी पे वो सूर है, वो खंजीर है। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। मैंने अभी आपकी ऑडियो सुनी है। मैं सफ़र में था, ड्राइव कर रहा था, तो अभी मैंने जो है ना वो आपकी ऑडियो सुनी, तो मैंने गाड़ी साइड पे लगा के तो मैंने सोचा कि आपको फ़ौरी तौर पे कलमा पढ़वाया जाए, बकाया काम बाद में होते रहेंगे। लेकिन वो आपका मोबाइल फ़ोन शायद बंद है, कॉल नहीं हो पाई। तो मैं जो अल्फाज बोलता हूँ आप मेरे पीछे पीछे बोलें और एक ऑडियो रिकॉर्ड करके मुझे सेंड करें। आप कहें कि मैं मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी के ऊपर लानत डालती हूँ, वो झूठा है, उसने जितने दावे किए झूठे हैं, मेरा उससे कोई ताल्लुक़ नहीं है। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं नबी आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ख़त्म नबूवत के ऊपर ईमान लाती हूँ। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद कोई नबी नहीं। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ज़िंदा आसमान पर उठा लिए गए हैं। कुर्बे क़यामत में वो ज़िंदा आसमान से नज़ूल करेंगे। हज़रत इमाम मेहदी उनकी इमामत करेंगे, उनके पीछे हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम नमाज़ पढ़ेंगे। तो ये चूँकि इस्लामी अक़ीदा है, इसलिए ये साथ आप बोलिएगा। जज़ाकल्लाह। जी दोस्तों, इसके बाद ये मोहतरमा मैसेज करती हैं कि कॉल मी। तो मैंने इनको फिर कॉल की, तो उसके बाद अल्हम्दुलिल्लाह बिल मुशाफा जो है ना, फिर इनको कलमा भी पढ़वाया गया और तौबा भी करवाई गई और बहुत से हक़ाइक़ पर से इन्होंने पर्दा उठाया कि चंद चीज़ें भी मैंने इनसे पूछी हैं। बहरहाल ये कुछ ऑडियो में यहाँ पे जो गुफ्तगू हुई है वो आप समाअत करें, यहाँ भी आपको बहुत कुछ सुनने को सीखने को मिलेगा। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मैं पहले कादियानी थी, लेकिन मोबाइल से आपकी वीडियो सुन के मैं मुसलमान हुई हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह मैं मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी को सूर मानती हूँ और अल्लाह पाक की ज़ात ने मुझे नेक रास्ते पे चलने की हिदायत दी। जी, मोबाइल से मैं आपको एक बात बताना चाहती हूँ। हमारे मोहल्ले में एक मुरब्बी है, इतना गंदा है ना, वो लोगों को पैसे देता है, कहते मेरे साथ गंदा काम करो, जो खुसरों के साथ लोग करते हैं। जी मैंने कहा जी, अस्तगफिरुल्लाह, मिर्ज़ा खुद गंदा था मोहतरमा। वालेकुम सलाम जी। मोहतरमा मेरी बहन, ये कादियानी मुरब्बी लोग बहुत गंदे होते हैं। ये चूँकि मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी भी यही काम करता करवाता रहा है।
گندا تھا مرزا غلام قادیانی. آپ اب لڑکی ہیں تو اب نہیں میں کھل کے زیادہ بات کر سکتا. بہرحال یہ ایسے ہی ہوتے ہیں سارے. اللہ پاک بچائے. اللہ پاک نے آپ کو دیکھے ایمان کی دولت عطا فرمائی ہے. اللہ پاک آپ کو استقامت عطا فرمائے قادیانی مرزائیوں کہ اس فتنے سے بچائے، اور آپ کے والدین کو سمجھ بوجھ عطا فرمائے، ان کو بھی ایمان کی دولت عطا فرمائے، اور ظلم و ستم سے اللہ پاک آپ کو محفوظ رکھے. یہ لوگ جو بعد میں آپ کے ساتھ کوئی زیادتی نہ کریں، بس مجھے تو یہی ڈر ہے. میں دعا گو ہوں آپ کے لیے. جزاک اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جی آپ مجھے بتا سکتی ہیں کہ کون سی ایسی چیز تھی کہ جس نے آپ کو اٹریکٹ کیا اور اسلام کی طرف لے کے آئے، اور آپ اپنا پیدائشی مذہب یہ جو قادیانیت مرزیت ہے جس کو آپ لوگ احمدیہ کہتے ہیں، جماعت احمدیہ، اب تو نہیں ہے آپ الحمدللہ اب مسلمان ہو چکی ہیں، کون سی ایسی چیز تھی جس نے آپ کو اسلام کی طرف راغب کیا اور مردے پہ لعنت ڈالنے پہ مجبور کیا؟ تو وہ لازمی آڈیو میں بتائیے گا، اور تفصیلات تھوڑی سی بتائیں کہ کون سا گند آپ نے دیکھا. اور ہماری ویڈیوز آپ 1 مہینے سے دیکھ رہی ہیں، تو کون سی ایسی چیز تھی جو آپ کے دل میں لگی تاکہ وہ سننے والوں کو جو ہے نا فائدہ دے. اور آپ نے مجھے اس چیز کی اجازت دی ہے کہ میں آپ کی آڈیوز کو دوسرے لوگوں تک شیئر کر سکتا ہوں. جزاک اللہ. جی مبشر شاہ صاحب، میں آپ کی ویڈیو 1 منتھ سے سن رہی ہوں، اور آپ نے جتنی بھی روحانی غذائیں کے حوالے دیے ہیں نا وہ بالکل آپ کے حوالے ٹھیک ہیں. اور میں جب مطلب جو بھی آپ حوالے سینڈ کرتے تھے نا، میں اس کی مطلب تحقیقات کرتی تھی. آپ کے حوالے بالکل ٹھیک ہیں. اور میں دوسرے نمبر پہ یہ آپ کو بتانا چاہتی ہوں کہ ایک مربی نا مجھے قرآن پاک پڑھانے آتا تھا، تو لیکن میرے ساتھ اتنی غلط حرکتیں کرتا تھا نا. میں نے اپنے ابو کو بتایا کہ ابو یہ مربی اس طرح حرکتیں کرتا ہے. ابو نے کہا یہ بزرگ ہے، یہ کیسے کر سکتا ہے. تو ایک دن ابو نے خود ہی دیکھ لیا، لیکن ابو نے اس کو کوئی بات نہیں کی. اس طرح کے ہوتے ہیں مربی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ پاک کے آخری نبی ہے، آخری رسول ہے، لیکن یہ 1400 سال بعد کانا نبی کہاں سے آ گیا جس کی ایک آنکھ بھی نہیں ہے. میری ساری فرینڈ بتاتی تھی، لیکن مجھے بھی کنفرم ہے کہ یہ آنکھ سے کانا تھا، بالکل کنجر تھا پورا. جی دوستو، یہ الحمدللہ ہماری بہن مسلمان ہو چکی ہیں، مرزا غلام قادیانی کے اوپر لعنت ڈال چکی ہیں. اور یہاں پر گزارا یہ ہے کہ یہ محترمہ نے ہمیں خود اجازت دی ہے اور کہا کہ آپ اس کو بھلے اس کی ویڈیو بنا کے لانچ کر دیں، مجھے کسی کا کوئی ڈر نہیں ہے، خوف نہیں ہے، تو میری طرف سے آپ کو اجازت ہے. تو یہ محترمہ کی اجازت کے تحت ہم یہ ویڈیو ریکارڈ کر رہے ہیں. اس کے علاوہ سینکڑوں کی تعداد میں بلکہ ہزاروں کی تعداد میں ایسے پوری فیملیز ہم سے رابطہ کرتی ہیں جو کہ کلمہ پڑھ کے مسلمان ہوتے ہیں، لیکن وہ لوگ پھر ساتھ یہ بھی ہمارے اوپر پابندی لگاتے ہیں کہ آپ لوگ یہ اس کو سیکرٹ رکھیے گا، کسی اور کو پتہ نہ چلے. ایسے کئی ہزاروں کی تعداد میں لڑکیاں اور لڑکے قادیانی مرزئی فیملیز کے اندر ابھی بھی رہ رہے ہیں. اس کا باپ قادیانی، ماں قادیانی، بہن قادیانی، بھائی قادیانی، لیکن وہ الگ ایک لڑکی یا ایک لڑکا وہ اس فیملی کا رکن ہے، لیکن وہ مسلمان ہے، مرزے پہ لعنت ڈالتا ہے، لیکن وہ اس فیملی کے اندر رہ رہا ہے مجبوری کے طور پہ. کئی قسم کی مجبوریاں ہوتی ہیں، چونکہ یہ ایک دہشت گرد یہ مذہب ہے قادیانیت. یہ لوگ بہت ظلم و ستم کرتے ہیں. جو ان کی ٹیم کے اندر سے، ان کے مذہب سے نکل کے اسلام کی طرف آتا ہے، اس کو پھر بہت زیادہ ذلیل خوار کرتے ہیں، مارتے ہیں، اس کے اوپر بے جا مقدمات دائر کرتے ہیں یا طرح کی تکلیفیں دیتے ہیں. تو لوگ پھر جو ہے نا وہ ان چیزوں کو چھپاتے ہیں. بہرحال اللہ پاک ہماری بہن کے ایمان کو قبول کرے، ان کو استقامت عطا فرمائے. یہاں ہمارے دیکھنے سننے والے جو قادیانی لوگ ہیں ان سے بھی گزارش ہے کہ آپ اپنے مذہب کی تحقیق کریں. آپ کم از کم تھوڑا سا ایک کام کر لیا کریں کہ آپ کے مربی حضرات تو آپ کو حقیقت نہیں بتاتے. آپ کا جو کاغذی خلیفہ ہے مرزا مسرور، وہ بھی آپ کو حقیقت بتاتا ہی نہیں ہے. آپ یہ کیا کریں کہ مسلمان
मौलवियों के मुंह से अगर जो बात आप सुनते हैं ना, तो उसकी तहकीक किया करें कि आखिर ये क्या चीज़ है। मुसलमान मौलवी जब कोई एक इतराज़ कायम करता है तो आप असल किताबों के अंदर से जाके वो देखा करें, तलाश किया करें, तो आप इंशाअल्लाह ताला इस बहन की तरह आप भी देखिएगा, आप मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी के ऊपर चंद दिन में लानत डाल देंगे। आप तहकीक लाजमी करें। आप लोगों को इन कादियानी मरज़ई मुरब्बियों ने आपको, आपके जहन को मऊफ किया हुआ है और दीगर कामों के अंदर आपको बाउंड किया हुआ है। आप एक कुएं के मेंढक होके रह गए हैं और एक दायरा कार में घूम रहे हैं। बाहर आप देखते नहीं कि दुनिया कितनी बड़ी है और इस्लाम की रोशनाई आप तक पहुंच ही नहीं रही। तो और मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी का जो गंद है वो आपसे छुपाया जा रहा है कि मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी ने अपने किताबों के अंदर किस किस्म का गंद बोले। मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी कहता है ये जो कलमा पढ़ते हो ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, इसके अंदर जो लफ्ज़ मोहम्मद है इससे मुराद मैं हूं। अब आपको ये यकीन ही नहीं आएगा, आप कहेंगे नहीं ये मौलवी झूठ बोलता है। मैं कहता हूं वल्ला बिल्ला तल्ला, आप, मैं कसम उठा रहा हूं, आप तहकीक तो करें। आप मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी की किताबें उठा के पढ़ें तो सही। हमने हवाले दिए हुए हैं, हमारे इसी चैनल के ऊपर वीडियोज़ मौजूद हैं कि कादियानियों का कलमा कौन सा है। तो आप ज़रा तहकीक करें, आपको पता चल जाएगा। ये ना हो कि आप अंधेरे में रहें और आप जहन्नम का ईंधन बन जाएं और इसी मज़हब कादियानियत के साथ अगर आप मर गए तो आप फिर सीधे जहन्नम में जाएंगे, तो इसका हमें भी बड़ा अफसोस होगा। तो आप इस्लाम के दायरा कार में आ जाएं। अल्लाह पाक आपका हमारा हामी नासर हो जी। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।